गुड मॉर्निंग, शालूम और मसीह यस्सु के जिंदा बबरकत अजलाई नाम में आप सबको की सलामती। मेरा नाम पास्टर खुर्रम स्टीफन है और मैं ताल्लुक क्रॉस जनरेशन चर्च मिनिस्ट्रीज पाकिस्तान से है और मैं बतौर पासबान और बतौर चेयरमैन इस मिनिस्ट्री में खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि जिसने हमें इस चैनल के वसीला से बहुत बरकत दी है और आप तमाम देखने वालों का भी मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और इस मुनादी के काम में आप शामिल हैं। खुदा आप सबको बरकत दे। तो मेरे चीज़ों, इससे पहले कि आज मॉर्निंग डिवोशन का आगाज़ किया जाए, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन का बटन भी दबाएं और साथ ही साथ इस कलाम को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, उनको आगाह करें, बताएं खुदा उनके कलाम की खिदमत के बारे में और इस मुनादी के काम में शामिल हाल रहें। खुदा आप सबको बरकत दे। आमीन। तो आए आज सुबह ही से हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं और इस कलाम को जो खुदा ने मेरे दिल में उतारा और मैं आपके साथ आज बांटने वाला हूँ। हम देखेंगे अपनी हिदायत के लिए नए अहद दावे में से मरकस रसूल की इंजील उसके 5वें बाब की पहली आयत से लेकर पढ़ें। यहाँ पर जिक्र आया है एक ऐसे शख्स का जो कि बदरो गिरफ्ता है और जिस इलाका में वो रहता है उसका जिक्र मरकस 5वें बाब की पहली आयत लिखा है। और वो झील के पार ग्रासीनियों के इलाका में पहुंचे और जब वो कश्ती से उतरा तो फिलफौर एक आदमी जिसमें नापाक रूह थी कब्रों से निकलकर उससे मिला। वो कब्रों में रहा करता था और अब कोई उसे जंजीरों से भी ना बांध सकता था क्योंकि वो बार बार बेड़ियों और जंजीरों से बांधा गया था। लेकिन उसने जंजीरों को तोड़ा और बेड़ियों को टुकड़े टुकड़े किया था और कोई उसे काबू में ना ला सकता था। और वो हमेशा रात और दिन कब्रों और पहाड़ों में चिल्लाता और अपने ताई पत्थरों से जख्मी करता था। वो यस्सु को दूर से देखकर दौड़ा और सजदा किया, बड़ी आवाज से चिल्लाकर कहा, ऐ यस्सु हक ताला के फर्जंद, मुझे तुझसे क्या काम? तुझे खुदा की कसम देता हूँ मुझे अजाब में न डाल। क्योंकि उसने उससे कहा था, ऐ नापाक रूह इस आदमी में से निकल जा। फिर उसने उससे पूछा, तेरा नाम क्या है? उसने उससे कहा, मेरा नाम लश्कर है क्योंकि हम बहुत हैं। फिर उसने उसकी बहुत मिन्नत की कि हमें इस इलाका से बाहर ना भेज। और वहां पहाड़ पर सूरों का एक बड़ा गोल चल रहा था। बस उन्होंने उसकी मिन्नत करके कहा, हमको उस सूरों में भेज दे ताकि हम उनमें दाखिल हों। खुदा की कसम की मुश्किलात का पड़ा और सुना जाना हम सबके लिए वैसे। मैं चीजों, इस आदमी का हाल आपके सामने पेश किया। एक आदमी जो कि बदरू गिरफ्ता है, जिसमें लश्कर है और वो कब्रों में रहता है और अपने आप को जख्मी भी करता है और वो चीखता चिल्लाता है और तड़प रहा है और वो नंगा है। सबसे पहले जब इंसान गुनाह में गिरता है तो गुनाह इंसान को नंगा कर देता है। हिदायत की किताब में आप देख सकते हैं, वहां पर आदम और हवा जब उन्होंने खुदा की नाफरमानी की तो उन्होंने देखा कि हम नंगे हैं। तो इब्लीस जब इंसान से गुनाह करवाता है तो वो इंसान को नंगा करता है। सबसे पहले इंसान के कपड़े जलते हैं और उसके बाद फिर वो उसको दूर दराज ऐसे इलाकों में ले जाता है जहां पर वीरानी और सुनसानी होती है और जहां पर खुदा तरस लोगों की जमायत नहीं रहती। ग्रासीनियों का जो इलाका है, इस इलाके के लोगों ने जब ये मौजज़ा देखा और उन्होंने देखा कि उनकी जो भेड़े हैं उनमें जब बदरूहों का वो लश्कर चला गया तो उन्होंने देखा कि जब उनकी भेड़ें जो हैं वो उस दरिया के अंदर डूब कर मर गई तो उन्होंने यीशु के पास आए और यीशु के पास आकर कहा कि तू इस इलाके से दूर चला जा। अब इस सब माजरे के अंदर जो है हमें एक सबक मिलता है
آج بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس ہم جب خدا کا کلام لے کر جاتے ہیں، منادی کرتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ اپنی زندگی کو یسوع مسیح کے لیے صرف کریں، اپنا آپ یسوع کو دے دیں، تو آپ کو ہمیشہ کی زندگی ملے گی۔ اور ان کا جواب اکثر یہ ہوتا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ نہیں چل سکتے، آپ یہاں سے دور جائیں۔ جیسے یسوع کو جواب ملا کہ گراسینی کے علاقے کے لوگ جو ہیں وہ خدا سے دور ہیں، دنیا داری کے لوگ۔ آج بہت سارے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بہت سارے مسیحی بھی جو ہیں وہ دنیا داری کی فکروں میں اتنے کھو گئے ہیں کہ انہوں نے زندہ خدا کو، اس کے بیٹے یسوع کو اور اس کے کلام کو اپنے دل میں، نہ اپنے گھر میں، نہ اپنی زندگی میں جگہ دینی چھوڑ دی۔ اور پھر یہی وجہ ہے کہ جب وہ خدا کے ساتھ رفاقت نہیں رکھتے، جب وہ خدا کے کلام کے مطابق زندگی بسر نہیں کرتے، اور جب وہ دنیاوی رسومات اور بدعی تعلیمات کے پیچھے بھاگتے ہیں یا دنیا داری کے چکر میں پڑے رہتے ہیں، تب پھر بدروہیں اٹیک کرتے ہیں۔ خدا نے اس میں سے کہا کہ جب ایک بدروح نکلتی ہے تو پھر وہ جب گھر کو صاف ستھرا پاتی ہے تو اپنے ساتھ ساتھ اور بری بدروہیں لے جاتی ہے اور پھر وہ جا کے اس پر قبضہ کر لیتی ہے۔ اس شخص کے ساتھ بھی کچھ ایسے ہو سکتا ہے کہ جب ایک بدروح نے اس کو پکڑا ہو، تب اس نے خدا کے کلام پر عمل نہ کیا ہو، جس کی وجہ سے اس کے اندر بدروحوں کا ایک لشکر جمع ہو گیا۔ جب ہم گناہ کرتے ہیں تو سب سے پہلے ابلیس ہمارے کپڑے اتار دیتا ہے، ہمیں ننگا کرتا ہے، بے حال بدحال کر دیتا ہے، اور پھر ہم ادھر ادھر جو ہے اپنے سر کو جو ہے ٹکرے مارتے ہوتے ہیں۔ اس لیے کہا یہ جاتا ہے کہ گناہ سے بچو، حرام کاری سے بھاگو۔ آج صبح سے آئیں اپنے دل میں یہ عہد کریں، اگر آپ نے اپنی زندگی میں اب تک یسوع کو قبول نہیں، اگر ابھی تک آپ نے خدا کے کلام پر عمل نہیں کیا، اگر ابھی تک آپ کے پاس زندگی والا کلام نہیں پہنچا، تو آج موقع ہے نجات کا، آج قبولیت کریں۔ یہ دن ضائع نہ کیجیے، یہ وقت ضائع نہ کریں۔ جب آپ کے کانوں میں خدا کے کلام کی بنادی پہنچے تو انکار نہ کریں۔ اس زمین کی مانند جس نے اس بیج کو دبا لیا اور وہ جھاڑیوں کے اندر وہ گرا ہوا، ایسے نہ بنے۔ آپ ایک اچھی زمین بنیں تاکہ خدا کے کلام کا بیج جب آپ کی زندگی میں بویا جائے تو کچھ 100 گنا پھل لے کے آنے والے۔ خدا اس کلام کے وسیلے سے آپ سب کو برکت دے۔ آئیں آپ کے دعا کریں۔ مہربان رحیم خدا، تیرا شکر ادا کرتا ہوں تیرے لوگوں کے لیے، تیرے بندوں کے لیے، تمام سننے والوں۔ خداوند جو آج صبح اس کلام کو سن رہے ہیں، مارننگ ڈیووشن سے فائدہ لے رہے ہیں، اور خداوند اس چینل کی وجہ سے برکت پا رہے ہیں، ان تمام گھرانوں کے لیے تیری خاص برکت چاہیے۔ خداوند اپنے لوگوں کی حفاظت کر جو خداوند تیرا کلام سنتے ہیں، اور خداوند خاص طور پر ان کے دل کی حفاظت کر کے ابلیس شیطان اور اس کی فوجیں آ کر اس بیج کو چرا نہ لیں، بلکہ خداوند کلام کا یہ بیج بڑھے اور پھلدار ہو۔ خداوند آج جتنے لوگ ٹریولنگ کر رہے ہیں تو ان کی بھی مدد کر، ان کے تمام جانے میں حفاظت فرما۔ جتنے آج بچے امتحانات کے لیے نکلے ہیں ان کے امتحانات میں کامیابی عنایت کر۔ جتنے خداوند خدا اپنے روزگار کی تلاش کے نکلے ہیں ان کے لیے روزگار کے لیے وسائل پیدا کر میرے خداوند۔ اور جتنے خداوند خدا کراس چرچ پاکستان کے اس پلیٹ فارم پر خدمت کرتے ہیں ان سب کے لیے بھی ان کے گھرانوں کی برکت چاہتا ہوں، اور جتنے ہمارے دیکھنے والے ویورز ہیں اور جتنے اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں، ان سب کے لیے بھی خداوند تیرے آسمان کی برکتوں کو کلیم کرتے ہیں۔ خداوند اپنے ملک پاکستان کے لیے سلامتی چاہتے ہیں، اور ان دنوں جو پاکستان میں سیلاب کی صورتحال ہے اس میں جتنے لوگ، جتنے شہر، جتنے گاؤں دیہات متاثر ہوئے ہیں، خداوند ان کے لیے تو ہی اچھی مدد فراہم کر، اور پاکستان کو ہر نقصانات سے بچا کے خوش رکھ۔ یسوع مسیح کے زندہ اور جلائی نام سے دعا مانگتے ہیں، آمین۔ گاڈ بلیس آل آف یو، آمین۔